बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मैच मुबारक में बहुत दफ़ा ये सवाल आता है कि हमारी बेटी का रिश्ता बैरून मुल्क हम करना चाहते हैं। कुछ केसेस में बच्चियाँ पढ़ना चाहती हैं, कुछ में ज़ाहिर ख्वाब होते हैं कि दूसरे मुल्क में जाएंगे, दूसरे सोसाइटी में जाएंगे, ख़ानदान से दूर होंगे, वहाँ सास ससुर भी नहीं होगा और आराम से रहेंगे। अच्छा, इन सब में एक ख़ास तरह की परसेप्शन होती है। इसमें कहीं कहीं अच्छे केसेस में बहुत अच्छी निभ जाती है, पर बहुत सारे केसेस में थोड़ा बुरा भी होता है। तो मैंने सोचा इस मौजू के कुछ पहलुओं को हम डिस्कस कर लेते हैं। एक तो ये ज़रूर देख लें कि अगर आप अपनी बेटी को ज़रूर ही बाहर भेजना चाहते हैं तो जिन लोगों के साथ आपकी मंगनी और बात चल रही है उनके साथ आपकी कुर्बत सिर्फ माँ और बाप तक ना रहे, क्योंकि लड़का तो बाहर, उससे आपकी मुलाकात हो ही नहीं रही। तो जब माँ आएगी, जब बाप आएगा, जब एक आध बहन भाई आ जाएगा, तो अब ये ख़ानदान जुड़ नहीं पाएगा, ये याद रखिएगा। तो ऐसे मौक़ों पे जब भी कोई तकरीब रखें तो उन्हें कहिएगा कि हम अपने ख़ानदान से बड़ों को बुला रहे हैं, आप अपने ख़ानदान से बड़ों को बुलाइए। उनके बड़ों से मतलब ये होगा उनके चचे, दादे, ननहाल, उनमें से लोगों को आना चाहिए। 8-10 लोग, 20 लोग हों। तो ये अब आपको ख़ानदान से मिलने का, और उस मौके पे ख़वातीन सिर्फ उस खातून को डील ना करें, बल्कि उनकी जो बड़ी वडेरी औरतें उनके साथ बैठें, बल्कि टारगेट कर लें किसके साथ बैठना है, बात करनी है, फ़ोन नंबर लें। इसी तौर पे मर्दों को मर्दों के साथ ये करना चाहिए। दूसरी एहतियात ये कीजिए कि बच्ची के बारे में ये तय कर लें कि उसकी मंगनी के फ़ौरन बाद डॉक्यूमेंट्स बनने चले जाएं। अगर वो कहें कि हम शादी के बाद डॉक्यूमेंट्स बनाएंगे तो फिर वो शादी के बाद नहीं भेजेंगे। बेशतर केसेस में ये होता है। फिर उनका लड़का कहता है कि तुम मेरे माँ बाप के पास रहो, ज़रा इनके साथ थोड़ा घुलो मिलो, साल 2 साल रहो, फिर मैं ले जाऊँगा। अब उस बीच में जब घर वालों को एक मुफ्त की नौकरानी मिल जाती है, एक टेक केयर करने वाली एक नर्स मिल जाती है, तो वो अपने पास रखेंगे ना, लड़का वहाँ पे और अरेंज कर लेगा। शादी के बाद आप उन पर दबाव नहीं डाल सकते। शादी के बाद आप बहुत एहतियात से और मोहतात होकर बात करनी होती है। वो ज़रा सी अपने तेज़ बात की, लड़की से कहता है चुक समान चल कर, और वो लड़का भी ये कह देता है, उसके माँ बाप भी ये कह देते हैं। तो फिर उस वक्त बच्ची आपकी दागदार होके वापस आना, ये कोई अच्छा फ़ैसला नहीं होता। सो इस बात को मेक श्योर कर लें कि अगर जाना है तो उसका स्टेटस क्या होगा और उसके डॉक्यूमेंट्स में वहाँ लिखा जाएगा। शादी जाके वहाँ करा लें, लेकिन यहाँ से चली जाए, डॉक्यूमेंट जल्दी बन जाए। बैरून मुल्क जो डॉक्यूमेंट्स बनते हैं इसमें काफ़ी वक्त लग जाता है, कहीं 5 माह, 6 माह, साल भी, बाद अमेरिका वाला ज़्यादा वक्त लगता है। तो इसको पहले से आपने जहन में रखना है। दूसरा, बच्ची चली जाए या अभी इधर हो तो उनके ख़ानदान से आपका ताल्लुक़ और वास्ता कंजूसी मत कीजिए। फिर उनके यहाँ महीने में एक दफ़ा ज़रूर जाया करें, चाय पे, खाने पे, कभी अपने यहाँ खाने पे बुला लिया, चूँकि ये इन्वेस्टमेंट है आपकी बेटी के अच्छे रिचाव के लिए, बसने के लिए और पेनिट्रेशन के लिए। जब वो आपके घर आएँ तो अपनी बेटी से कहें इनको बहुत अच्छा प्रोटोकॉल दे, बहुत अच्छा एंटरटेनमेंट करे, उनको कोई तोहफ़ा शोफ़ा भी दें, और छोटी मोटी जो चीज़ें हैं सिर्फ उनसे तवक्को ना करें। इनफैक्ट आपको अपनी तरफ से ज़रूर आगे बढ़ के कुछ करते रहना चाहिए। और उस घर में जितने लोगों से आपकी थोड़ी सी ज़्यादा ताल्लुक़ और तारुफ़ होगा, तो ये समटाइम आपके एम्बेसडर्स घर में बन जाते हैं कि हमारी भाभी तो बहुत अच्छी है। और ये बच्ची जब बाहर चली जाए तो फिर उसे वहाँ भी अपने ससुराल में राब्ता रखना चाहिए, कभी राब्ता ना तोड़ें। और चूँकि राब्ता तोड़ने के नतीजे में आप ये सारे महाज अपने ख़िलाफ़ कर लेते हैं। सास भी ख़िलाफ़, तो नंद है तो भी ख़िलाफ़, हमारे भाई को तोड़ के ले गई, भाई तो अल्लाह का पहले वही होता है, तो इसने इसको लेके ही जाना था। इनफैक्ट आपकी जो खातून है, लड़की की माँ, उसका बहुत रोल है। उसको बातों बातों में ये कहते रहना चाहिए कि मैंने तो अपनी बेटी को ये सिखाया है, समझाया है कि जिस घर में तुमने जाना है वहाँ की तुमने बॉन्डिंग बनना है, बाइंडिंग बनना है, जोड़ के रखना है। बहन भाइयों को जब आएँ तो खूब उनकी खातिर तवाज़ो करनी है। इस तरह जब जाओ तो लेन देन में, इनफैक्ट जो तुम्हारा मियाँ होगा वो अगर बड़ा है तो उसे सबके साथ बहुत मोहब्बत से, और तुम्हें उसमें ये जुमले आपको कहते रहना चाहिए। इससे आपके बारे में उनकी गुमान, खुशगुमानी वो ठीक रहेगी। चूँकि बाहर वाली शादियों में आमतौर पर माँ बाप का ख़र्चा कम होता है, यानी जहेज़ वगैरह नहीं होता,
تو اگر ڈاکومنٹیشن میں کچھ پیسے آپ کو لگانے پڑے تو لگا لیجئے، کوئی نقصان نہیں ہے. لیکن اگر آپ اس بات پہ لڑ پڑو گے کہ پیسے لڑکا لگائے تو لڑکا تو شادی کے بعد لگائے گا، شادی سے پہلے تو آپ کو لگانے ہوں گے. سو یہ جہیز کا متبادل ہو سکتا ہے. لیکن اگر آپ اس لالچ میں پڑ گئے کہ لڑکا ہی لگائے تو پھر یہ رشتہ خراب بھی ہو سکتا ہے. ہم نے ہوتے دیکھا ہے، کیونکہ ہر فائدے کا ایک قیمت ہوتی ہے، ہر نقصان کی بھی قیمت ہوتی ہے. اس کو دیکھنا ہوتا ہے کہ نارملی سوسائٹی میں ٹرینڈ کیا چل رہا ہے. ایسے جو بچیاں ملک سے باہر جانی ہوتی ہیں ان کو وہاں کا جو تہذیب ہے وہ ضرور سیکھنی چاہیے، وہاں کی زبان سیکھنی چاہیے، جہاں سے وہ لازمی طور پہ ڈرائیونگ سیکھ کے جائیں. اسی طور پہ مینجمنٹ کے جو چھوٹے موٹے کورسز ہیں ویلی نہ بیٹھیں، مسلسل آن لائن کورسز کرتی رہیں، تاکہ جب وہاں جائیں تو دے مسٹ ناٹ بی این ایلین. انہیں کچھ ہفتوں بعد ہی وہاں جا کے ٹیسٹ پاس کرنے چاہیے، ڈرائیونگ کے کوئی کورس کرنا چاہیے. وہاں وہ مائی بن کے مت جائیں. یہ جو لوگ کہتے ہیں نا وہاں جا کے پر نکل آئے پرزے نکل آئے، ایسا نہیں ہے. وہاں جا کے اگر آپ کے پر نہیں نکلیں گے تو آپ رگڑے جاؤ گے، مارے جاؤ گے، ایک مائی کے سٹیٹس میں چلے جاؤ گے. وہاں چونکہ کوئی کام کرنے والی ملتی نہیں ہے تو پھر ساری زندگی آپ اسی دیوار اور کمرے کے اندر، چھوٹے چھوٹے وہاں گھر ہوتے ہیں، ایک ایک فلیٹ ایک ایک کمرے کا تو گھر ہوتا ہے. وہاں جتنے مرضی امیر ہو تو بہت ہوا تو فلیٹ دو ہماری طرح جو کنالوں کے گھر وہاں نہیں ہوتے، بہت ریئر ہوتا ہے. تو عام بچیاں میڈیوکر مڈل کلاس تھوڑی سی اپر بھی، ان سب کو وہاں جا کے تقریباً ایک جیسی چیزوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. وہاں کی یہ ڈگریاں قطعی کام نہیں آتی. وہاں آپ کو مینیجریل سکلز آنی چاہیے، کمیونیکیشن آپ کو آنی چاہیے، بول چال آنا چاہیے، آپ کی باڈی لینگویج اچھی تگڑی ہو. مری مری سی اور سہمی سہمی سی اور چڑیا جیسی لڑکیاں وہاں جا کے بہت تنگ ہوتی ہیں. آپ کو ہمبل رہنا چاہیے، کریکٹر فل رہنا چاہیے، لائل رہنا چاہیے. لیکن وہاں جو جینے بسنے کے طریقے، اگر آپ کو سڑک پار کرنی نہیں آتی تو وہاں کیا آپ شام تک کھڑی رہا کرو گے کہ ہائے اللہ میں کیا کروں، یہ تو اتنی گاڑیاں گزر رہی ہیں. تو یہ جو کانفیڈنس ہے یہاں آپ کو تھوڑا موو کرنے کا، بازار اکیلے جانے کا، وہاں میاں پاکستانی میوں کے جیسے نہیں ہوتے. ان کے پاس وقت بھی کم ہوتا ہے، وہاں مقابلہ بھی زیادہ سخت ہوتا ہے، ان کا مزاج بھی سم ٹائم ایسا اتھرا ہوتا ہے. تو جتنی اندر سے آپ مضبوط ہوں گی اتنی ہی آپ کی جو دکھ اور تکلیف ہے وہ دور رہے گی، اور آپ کو بار بار پہ رونا نہیں پڑا کرے گا. زندگی آپ پہ مہربان رہے، اللہ آپ کو اچھے فیصلے کرنے کی ہمت اور توفیق دے. لیکن زندگی آسان نہیں ہے، اس لیے بہت اس پہ سوچ بچار کر کے ہی آگے چلنا چاہیے. اور سوچ بچار میں سالوں نہیں لگانی چاہیے، ہفتے مہینے ہی لگانے چاہیے، ورنہ پھر بہت دیر ہو جاتی ہے. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم. زندگی ہے خوبصورت، خوبصورت لوگوں سے، خوبصورت چہروں سے، خوبصورت رنگوں سے، اور وہ لوگ جو اپنے مزاج کو سنبھال نہیں پاتے ان کی زندگی کی خوبصورتی کم ہو جاتی ہے. لوگ ان سے محبت کرنا کم کر دیتے ہیں، ان کی افیکٹیویٹی بھی کم ہو جاتی ہے. اور میں ہوں اختر عباس، آپ کے لیے لایا ہوں اینگر مینجمنٹ پہ پاکستان کا بہترین کورس. یہ کورس آپ کے پاس 50 گھنٹے رہے گا، اپنے لیپ ٹاپ پہ اپنے موبائل پہ آپ اسے دیکھ سکیں گے. یہ کورس آپ کو ہیلپ کرے گا، 7 طرح کے ٹولز دے گا اپنے مزاج کو بہتر بنانے کا، اپنی غلطیوں کو سدھارنے کا، اور اپنے غصے کی عادت پہ قابو پانے کا. یہ غصہ جو آپ کو بدنما بناتا ہے، یہ غصہ جو آپ کو لوگوں کے دلوں میں اور ان کی نگاہوں سے نیچے گراتا ہے، اس غصے کے اوپر بیٹھیے، اس کو سنبھالیے، اس کو اپنی قوت بنائیے. یہ کورس آپ کے ساتھ رہے گا اور آپ کو اس کورس کو کرنا بے حد آسان. فون اٹھائیے، کال کیجئے 0332-746-8746. ہمیں آپ کا نام چاہیے، ای میل، واٹس ایپ نمبر، اور آپ کو مل جائے گا یوزر نیم اور پاسورڈ جو آپ اپنے گھر بیٹھے رات کے 12 بجے، دن کے 1 بجے، جب آپ کا جی چاہے یہ کورس کیجئے. یہ کورس 50 گھنٹے آپ کے پاس رہے گا، اور ہمارے پاس آپ کے لیے صرف ایک کورس نہیں ہے، 12 کورس ہیں. پرسنالٹی ڈیولپمنٹ پہ، پرسنالٹی گرومنگ پہ، باڈی لینگویج پہ، کمیونیکیشن سکلز پہ. انفیکٹ یہ کورس آپ کی دنیا بدل دیں گے، یہ کورس آپ کے دل کی دنیا کو اجاگر کر دیں گے.